अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, मार्च में पाकिस्तान में सेनेट के इलेक्शन होने जा रहे हैं और इन इलेक्शन में वोटों की ख़रीदो फ़रोख्त के हवाले से अभी से ही इल्ज़ामात लगना शुरू हो गए हैं। दरअसल हमारी कौम की यादाश्त में वो माजी की तलखियाँ मौजूद हैं कि जब बलूचिस्तान में वोटों की बिज़नेस हुआ, वोटों की ख़रीदो फ़रोख्त हुई और जो नताइज बरामद हुए वो लोगों की तवक्कुआत और पार्टी पोजीशन के बरअक्स निकले। यही वजह है हुकूमत ने इस सारी सूरत हाल को समझते हुए PTI ने एक रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में दायर किया है कि सेनेट इलेक्शन जो हैं वो बजाय खुफिया राय शुमारी के वो शो ऑफ हैंड के ज़रिए कराए जाएँ ताकि जो पार्टी पोजीशन है उसके मुताबिक नताइज बरामद हों। तमाम मेंबरान अपने नज़रिए को वोट दें, अपनी पार्टी को वोट दें और पार्टी के मैंडेट के मुताबिक जो उसकी अददी अक्सियत है, मेजॉरिटी है हाउस में, उसके मुताबिक उसके लोग मुंतखब हों। लेकिन ज़ाहिर है सुप्रीम कोर्ट एक ऐसा इदारा है जो आइन की तशरीह तो कर सकता है, आइन में तरमीम या तब्दीली नहीं कर सकता। ये ज़िम्मेदारी पार्लियामेंट की है। सुप्रीम कोर्ट के पास ये इस वक्त रेफरेंस मौजूद है और उसने वफाक से, इलेक्शन कमीशन से और चारों सूबों से राय ली है। सिंध ने इसके बरअक्स राय दी है कि नहीं, जो आइन में तरीक़ाकार है, आइन में तब्दीली का जो एक तरीक़ाकार है उसके मुताबिक ही इसमें जो है तब्दीली की जा सकती है। और इलेक्शन कमीशन का भी मौक़िफ़ यही है, जबकि बलूचिस्तान, पंजाब और KPK जो है उसका मौक़िफ़ वही है जो हुकूमत ने रेफरेंस दायर किया है। इसलिए ज़्यादा इम्कान यही है कि ये रेफरेंस जो है वो खारिज हो जाएगा, हुकूमत का मौक़िफ़ नहीं माना जाएगा। इसके मदावे के लिए अब हुकूमत ने यह फ़ैसला किया है कि वो पार्लियामेंट में ये बिल लेके आएगी। हालांकि उसे पता है कि उसके पास इतनी मेजॉरिटी नहीं है कि ये बिल जो है पास हो सके, आइन में तरमीम हो सके। लेकिन हुकूमत का ख्याल ये है कि माजी में जो हुकूमतें रही हैं, जो आजकल की अपोजिशन है, उनका भी मौक़िफ़ यही रहा है कि इलेक्शन में, सेनेट के इलेक्शन में शो ऑफ हैंड के तरीक़ाकार अपनाया जाए। इसलिए अगर उनका माजी में यह मौक़िफ़ रहा है और आज वो हुकूमत का साथ नहीं देती तो फिर वो लोगों के सामने एक्सपोज होंगी, पाकिस्तानी कौम के सामने एक्सपोज होंगी और उनके जो कौल और फ़ेल में जो तज़ाद है, जो दोहरा किरदार है, वो उनके सामने कौम के सामने आएगा और उनकी पोजीशन ख़राब होगी। बहरहाल जो भी नतीजा हो, लेकिन लगता यही है कि सेनेट के इलेक्शन खुफिया राय शुमारी के ज़रिए ही होंगे। नाज़रीन कराम, आप जानते हैं कि एक गरीब आदमी जब वोट देता है तो आम तौर पर या तो वो नज़रिए को वोट देता है या वो पार्टी को वोट देता है, और बहुत सारे इलाकों में जो दूर दराज के इलाके हैं वो मकामी ज़िम्मेदार, मकामी नुमाइंदा या मकामी वडेरे के ज़ेर असर वोट देता है। लेकिन बहुत कम जगहों पर ऐसा होता है कि गरीब आदमी अपना वोट भेजता हो। ये हो सकता है कि जो मौसर लोग जो होते हैं, जो वडेरे होते हैं, जो एक ख़ास इलाके की नुमाइंदगी करते हैं, हो सकता है वो कहीं ना कहीं इस कभी रस्म में मुलविस हूँ, लेकिन गरीब आदमी कभी भी वोट नहीं भेजता। पाकिस्तानी कौम वैसे भी जज्बाती है और पाकिस्तानी शहरी भी उसी जज्बात का एक आईनादार मज़हर और पैकर होते हैं, इसलिए गरीब कभी वोट नहीं भेजता। तो जब वो गरीबों के वोट से बनने वाले ये मेंबरान, इनके बारे में ख़बरें आती हैं कि वो अपने वोट बेचते हैं, हॉर्स ट्रेडिंग में मुलविस होते हैं, भले ये 2% लोग हों, भले ये 10% हों, भले 30% हों, तो उस गरीब के दिल पे क्या गुजरती होगी, ये इन हमारे मेंबरान को सोचना चाहिए। सारे लोग ऐसे नहीं होते, लेकिन ऐसी काली भेड़ें मौजूद हैं जिनकी वजह से इस पूरी जो एक कम्युनिटी है हमारे मेंबरान की, उनकी बदनामी हो रही है। इसलिए इन सब को मिलजुल कर ऐसे लोगों का मुहासबा करना चाहिए जो वोट के तकद्दुस को पामाल करते हैं और लोगों के मैंडेट की पामाली करते हुए अपनी पार्टी को वोट देने की बजाय लालच की बुनियाद पर दूसरी पार्टी को वोट देते हैं। ये कभी रस्म है जिससे ना तो मेंबरान अपनी इज़्ज़त में इजाफा करते हैं, ना इससे जमहूरियत को इस्तेहकाम मिलता है, ना इससे जमहूरी इदारे मजबूत होते हैं, ना इससे हमारी जमहूरी अक़दार फ़रोग़ पाती हैं, बल्कि लोगों का एतमाद और ईमान अब जमहूरियत से भी उठता जा रहा है।
اور اس کا سب سے زیادہ نقصان بھی انہی ممبران کو ہوگا جو نسل در نسل چلتے آ رہے ہیں. پہلے دادا تھا، پھر باپ، آج وہ خود ہیں، پھر ان کی اولادیں، تو پوری فیملیز ہیں جو کئی عرصے سے، بلکہ کیا پاکستان سے پوری قوم پر مسلط ہیں. اس لیے لوگوں کے دلوں میں اگر ان کا عزت اور مقام کم ہوتا جائے گا تو آگے ان کی اولادوں کو، نسلوں کو اس کا سب سے زیادہ نقصان ہوگا. اس لیے بہتر یہی ہے کہ ہمارے ممبران خود احتسابی کریں اور اس قبیح رسم کو ترک کر دیں کہ وہ منتخب کسی اور پارٹی کے پلیٹ فارم سے ہوتے ہیں، کسی اور نشان پہ ہوتے ہیں، پھر پارٹی کے ڈسپلن کی وائلیشن کرتے ہوئے، فیصلے کو نظر انداز کرتے ہوئے، ذاتی اغراض، ذاتی مقاصد، ذاتی جو ہے نا لالچ میں آ کر دوسری پارٹی کو ووٹ جا کر دے دیتے ہیں. اب اس کا دیکھیں کہ اس کو نام دیا جاتا ہے ہارس ٹریڈنگ، یعنی گھوڑوں کی خرید و فروخت. اب کوئی بندہ، ایک غریب آدمی، اسے اگر کہا جائے گھوڑے کے نام سے تشبیہ دی جائے تو وہ تو بہت ہی غصے میں آ جائے گا، جبکہ ہمارے ممبران کو اس کی بھی تکلیف نہیں ہوتی. وہ یہ سنتے بھی ہیں کہ ہارس ٹریڈنگ ہو رہی ہے، پھر بھی جو ہے وہ اس کا جو ہے نا برا نہیں مناتے. تو دعا کرنی چاہیے کہ پاکستان جیسے ترقی پذیر ملک میں اللہ کرے کہ کوئی ایسا سسٹم آ جائے جس سے لوگوں کی حقیقی رائے جو ہے وہ منتخب جو ہمارے ایوان ہیں ان سے جھلکے، تاکہ ہمارا ملک آگے کی طرف جائے. ہم صرف جو ہے نا وہ ایک گول دائرے میں گھوم رہے ہیں، زیرو سے ہمارا سفر شروع ہوتا ہے اور پھر زیرو پہ آ کر رک جاتا ہے. اب حکومت نے جب اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے اب اس نے بھی کچھ اقدامات اٹھائے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہمارے چیف منسٹر صاحبان اور ہمارے پرائم منسٹر صاحبان وہ ممبران کو زیادہ سے زیادہ وقت دے رہے ہیں، ان سے میل ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور وہ لوگ جو پچھلے کئی سالوں سے مل نہیں سکتے تھے ہمارے ارباب اختیار کو، اب ان کے ساتھ ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں اور ان کے کام بھی کیے جا رہے ہیں. حکومت نے ایک اور کام بھی کیا ہے جو اخبارات میں آ رہا ہے کہ وہ ترقیاتی منصوبے یا ترقیاتی فنڈز جو ہے نا وہ منتخب نمائندوں کو دے رہے ہیں تاکہ وہ اپنے علاقے میں ترقیاتی کام کروا سکیں اور اپنے اگلے الیکشن کے لیے اپنی کامیابی کو یقینی بنا سکیں. یقیناً یہ پاکستان میں رسم رہی ہے کہ منتخب نمائندوں کو، جو ممبران ہیں، ان کو ترقیاتی فنڈز دیے جاتے رہے ہیں اور وہ ترقیاتی کام کرواتے رہے ہیں، اور اس سے علاقے ترقی میں بھی یقیناً اضافہ ہوتا ہے. لیکن بنیادی طور پر یہ جو ترقیاتی منصوبے ہیں یہ لوکل گورنمنٹس کا کام ہے، یہ پارلیمانی ممبران کا کام نہیں ہے. لیکن کیونکہ پچھلے کئی سالوں سے یہ ایک رسم چلی آ رہی ہے تو اب موجودہ حکومت نے بھی اب لگتا یہی ہے کہ اسی پالیسی کو اپنانے کا فیصلہ کیا ہے جو ماضی میں رہی ہے، کیونکہ لگتا ہے یہ اب اس کی مجبوری بن گئی ہے کہ ایک طرف مختلف اپوزیشن پارٹیاں جس طرح بلوچستان میں وہ ووٹوں کی خرید و فروخت کر رہی ہیں، اب ظاہر حکومت اس خرید و فروخت کی بجائے اب وہ ترقیاتی منصوبوں کو، ترقیاتی فنڈز کو جو ہے نا وہ استعمال کر کے اپنے جو ان کے ممبران ہیں ان کو اپنے ڈسپلن میں رکھنے کی کوشش کر رہی ہے. بہرحال دیکھا جائے تو یہ بھی ایک جمہوریت کے روح کے منفی ایک مجبوری لگ رہی ہے، لیکن یہ بہرحال ہو رہا ہے. ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کریں اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں. اپنا خیال رکھیے، ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے، اور سب سے زیادہ میرے اس پیارے پاکستان کا خیال رکھیے. پاکستان زندہ باد.